अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 3 की एपिसोड नंबर 39 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को आज का एपिसोड ज़रूर पसंद आएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा होगा कि बामसी हेलेना का कपड़ा देखकर काफ़ी जज्बाती हुआ होता है और दोआन ये खड़ा सब कुछ देख रहा होता है। और आज के इस एपिसोड में बामसी कहता है कि मैं अपनी तलवार से शादी कर चुका हूँ। मैंने कहा था अब देखो ये मेरे साथ क्या हो रहा है। और फिर बहुत रोता है और कहता है कि हेलेना भी तो एक तलवार है। जब वो अचानक मेरी तरफ देखती है तो उसका घूरना तलवार की तरह तेज है। मैं अंदर से टुकड़े टुकड़े हो गया हूँ। मेरे अल्लाह, ये मेरे साथ क्या हो गया है। तो दोआन कहता है कि तुम इसको अब बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो ना पहाड़ी रीछ। तो बामसी फौरन अपने आंसू साफ कर देता है। तो दोआन कहता है कि प्यार बहादुरी को मजबूत करता है, उसकी हिफाजत करता है। मेरे भाई, ये एक बहादुर आदमी को मोहब्बत का बुलावा है। तो बामसी कहता है कि भाई, मुझे उस बेचारी लड़की का दुख है। उसके बाबा उसकी आंखों के सामने मारे गए। और इधर कुतलूजा अर्तुगरुल साहब के पास पहुंच जाता है और कहता है कि हुजूर, मुझे अलियार साहब ने भेजा है। सादुद्दीन कोपैक ने गवर्नर की मौत के बाद आपके हाथों से हानली बाजार लेने का फैसला कर लिया है और वो बाजार पर कब्जा करने के लिए रवाना हो चुके हैं। तो अर्तुगरुल कहता है कि कुतलूजा, आने दो उन्हें, उसे आने दो। जो इंसान बोता है वही काटता है। तो कुतलूजा कहता है कि हुजूर, एक और मसला भी है। जानदार साहब ने असलहान खातून का रिश्ता कोपैक के साथ तय कर दिया है। वो आज शाम निकाह करेंगे। ये कहकर कुतलूजा जाने लगता है तो अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि इसके अलावा तुम और भी कुछ कहना चाहते हो। आजकल तुम्हारे कबीले में काफी मेहमान आ जा रहे हैं। क्या तुम्हें पता है कि तुम्हारे कबीले में कौन आ जा रहा है? तो कुतलूजा कहता है कि जी हुजूर, कुस्तुनतुनिया से एक ताजिर आया है। वो ओराल साहब से मिला है और हमारा मेहमान है। हुजूर, इजाजत चाहता हूँ। ये कहकर निकल जाता है। तो आर्तुग भाई कहते हैं कि जानदार साहब असलहान का इस्तेमाल करके रियासत का सहारा ले रहे हैं। अगर आप उनसे शादी करते तो ये ताकत हमारी होती। तो अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि हमें इस तरीके से हासिल की गई ताकत की जरूरत नहीं। उनके खिलाफ हमारे अल्लाह ही काफी है। जब तक अल्लाह हमारे साथ है तो चौधार कबीला तो क्या, पूरी दुनिया भी हमारे खिलाफ हो जाए तो वो क्या कर सकती है। और दूसरी तरफ किले में वेसिलियस कहता है कि मेरे बहादुर सिपाहियों, कराजैसर किले और बाजंतीन के बेखौफ मुहाफिजों, आज बाजंतीनी दीवार के पीछे नहीं छुप रहे। हम खुद को इस कदर आजिज और मायूस नहीं बनने दे सकते। सब के सब अपनी तलवारें और जरा पहन कर रखें। सिपाहियों का एक ग्रोह तैयार करो और वो हर रोज इर्द गिर्द पहाड़ों की गश्त करे ताकि हमारे दुश्मनों को पता चल सके कि हम बेखौफ और चौकस हैं। हम अपने गवर्नर का खून इस तरह रायगा नहीं होने देंगे। हम सबको जहन्नुम वासिल कर देंगे। हेलेना भी खड़ी छुप कर ये सब कुछ सुन रही होती है। और इधर सिराय में कोपैक अपने सिपाहियों के साथ पहुंच जाता है और कहता है कि चाहे जो भी हो जाए, किसी को दखल अंदाजी मत करने देना। अगर वो मजम्मत करें तो सबको मार देना। जब अंदर पहुंचते हैं तो अंदर कोई भी नहीं होता, बिल्कुल पूरा सिराय खाली होता है। तो कोपैक ये देखकर हैरान रह जाता है कि साथ ही ताजिर अली को पहुंच जाता है और कहता है कि मेरा नाम अली को है, मैं इस बाजार में तिजारत करता हूँ। जनाब अर्तुगरुल साहब अपने कबीले गए हैं। तो कोपैक कहता है कि ये जगह खाली क्यों है? क्या काई कबीले से यहाँ कोई भी नहीं है? तो अली को कहता है कि जब अर्तुगरुल साहब को पता चला कि आप सिराय आ रहे हैं तो उन्होंने कहा कि अमीर हजरत के लिए कोई मुश्किल हो तो ये अच्छा नहीं होगा। उन्होंने ये सिराय रियासत को अता कर दिए हैं। ये सिराय की चाबी ले लें अमीर हजरत। ये अर्तुगरुल साहब की तरफ से आपके निकाह का तोहफा है। और इधर अर्तुगरुल साहब कबीले पहुंच जाते हैं। वहां सब बारी बारी उनसे मिलते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और दूसरी तरफ कराजैसर किले में बामसी पहुंच जाता है। सिपाही उसको अंदर नहीं जाने देते, मगर हेलेना उसको खुद आकर अंदर ले जाती है। और अंदर जाकर बामसी कहता है कि हेलेना, आपके बाबा की मौत पर हम सब परेशान थे। और इधर पेत्रोस छुपकर इनकी बातें सुनना शुरू कर देता है। तो हेलेना कहती है कि मुझे समझ नहीं आई कि आपके बाजार में ये सब करने की कौन हिम्मत कर सकता है। तो बामसी कहता है कि हेलेना, सच कभी छुप नहीं सकता। तुम्हारा क्या ख्याल था कि तुम्हारे बाबा की मौत रायगा जाएगी? तो हेलेना कहती है कि क्या तुम्हें कातिल का पता चल गया है? तो बामसी कहता है कि बिल्कुल हमें पता चल गया है, लेकिन किसी को बताना मत। आज रात हम उसे पकड़ लेंगे। मैं तुम्हें ये खुशखबरी सुनाने आया हूँ क्योंकि मैं तुम्हें ये खबर बताए बगैर रह न सका। तो हेलेना झट से उसका हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि बामसी, तुम बहुत अच्छे इंसान हो। लेकिन बामसी की सांसें अटकी हुई होती हैं और मुंह से कोई लफ्ज नहीं निकलता।
اور ادھر سرائے میں کوپیک کہتا ہے کہ ارطغرل تم چاہتے کیا ہو؟ بڑا پریشان کھڑا ہوتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ میرے ساتھ کافی مالی خیز ہو رہے ہو تم، مزید یہ کہ تم نے سرائے کی چابی میرے حوالے کر دی، وہ بھی بغیر کسی مزاحمت کے۔ تو ایک سپاہی آ کر کہتا ہے کہ جناب کوئی کتاب یا ثبوت نہیں ملے، کمرے خالی ہیں۔ تو کوپیک کہتا ہے کہ کچھ سپاہی یہی رکیں اور کچھ میرے ساتھ آئیں، ہم قبیلے جا رہے ہیں، اگر ارطغرل آتا ہے تو اسے سرائے سے زندہ مت جانے دینا، یہ کہہ کر نکل جاتا ہے۔ اور ادھر قلعے میں پیتروس کہتا ہے کہ جناب اعلیٰ آپ نے اپنی ذہانت سے جو چالیں چلی وہ کام کر رہی ہیں، ترک جال میں پھنس گئے ہیں، سب کچھ جیسا آپ چاہتے تھے ویسے ہی ہو رہا ہے۔ تو ویسیلیوس کہتا ہے کہ اچھا اس کا مطلب ہے کہ ترک میرا پھینکا ہوا دانا نگل رہے ہیں، اب مزہ آئے گا دیکھنا پیتروس۔ اور دوسری طرف چودار قبیلے میں اورال لاسکیلاس کو سردار جاندار سے ملا دیتا ہے، وہ دونوں آپس میں تبادلہ خیال کرتے ہیں۔ تو سردار جاندار کہتا ہے کہ ارطغرل صاحب کے کون سے معاملات نے آپ کے شہنشاہ کو ناخوش کیا ہے، ہمارے پاس تاجر بھیجنے کی کیا وجہ ہے، میں یہ جاننا چاہتا ہوں۔ پہلے تو لاسکیلاس کچھ سہم سا جاتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ جب سے ارطغرل صاحب بازار کے مالک بنے ہیں محفوظ تجارت ممکن نہیں، سرائے ڈاکوؤں کا آشیانہ بن گیا ہے، کوئی دن ایسا نہیں گزرتا کہ کسی قافلے پر حملہ نہ ہو۔ ہانلی بازار کی اس بد امنی سے قسطنطنیہ متاثر ہوا ہے، اس وجہ سے اگر آپ راضی ہوں تو میں آپ کے ساتھ تجارت جاری رکھنا چاہتا ہوں۔ تو سردار جاندار کہتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کی بات ہے، ہم آپ کے ساتھ کام کرنا چاہیں گے۔ تو لاسکیلاس کہتا ہے کہ جہاں تک میرا تعلق ہے مجھے آپ کے ساتھ تجارت کر کے خوشی ہوگی، فی الحال میں معافی چاہوں گا، مجھے کافی سارے کام کرنے ہیں اور دور بھی جانا ہے۔ تو سردار جاندار کہتا ہے کہ آپ اتنے دور سے آئے ہیں، آج رات ہمارے مہمان بن جائے، ہم آپ کو اپنے قبیلے کی طرف سے خوش آمدید کہنا چاہتے ہیں۔ خیر اسے منا لیتے ہیں کہ ساتھ ہی سعدالدین کوپیک پہنچ جاتا ہے۔ تو لاسکیلاس کوپیک کو دیکھتے ہی نکل جاتا ہے۔ تو کوپیک کہتا ہے کہ ہانلی بازار ارطغرل صاحب کی اجارہ داری سے اپنے انجام کو پہنچا۔ اور دوسری طرف کائی قبیلے میں ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ آرتک بھائی شیطان کے متحد محفر چاروں طرف سے ہم پر چڑھائی کر رہے ہیں، اللہ کی مدد سے انشاءاللہ ہم ان کے بچھائے ہوئے جالوں سے نکلیں گے۔ وہ منصوبے بناتے ہیں مگر منصوبے بنانے والے یہ نہیں جانتے کہ سب سے بہترین منصوبے بنانے والا بھی ہے۔ تو آرتک بھائی کہتے ہیں کہ یہ تو واضح ہے کہ وہ گورنر کے قاتل کو صرف سرائے پر قبضے کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں، لیکن حضور مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی، اگر اورال کی ایسی سوچ تھی تو وہ یہ بھی جانتا ہے کہ یہ دونوں ریاستوں کے بیچ جنگ کی وجہ بن سکتی ہے۔ تو ارطغرل کہتا ہے کہ سب سے پہلے تو یہ فیصلہ لالچ کی بنیاد پر شروع سے ہی ہے، وہ دماغ سے فارغ ہیں، اورال کی لالچ نے اس کا دماغ معوف کر دیا ہے، وہ نہیں جانتا کہ وہ کیا کر رہا ہے، اب اسے اس کی قیمت چکانے کا وقت آ گیا ہے۔ تو آرتک بھائی کہتے ہیں کہ حضور اگر کوئی بڑی ممکنہ سازش ہوئی اور اگر اورال صاحب اس بڑے کھیل کا حصہ ہوئے تو ارطغرل کہتے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ اورال یہ سب کرنے کا اہل نہیں ہے؟ تو آرتک بھائی کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ اورال سرائے کو لینے کے لیے اندھا تھا، لیکن اگر ہم اس پر شک کرتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ وہ ایسا کام کرنے کی ہمت کرے گا۔ تو ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ میرا بھی یہی خیال ہے، اس کا پتہ لگانے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے۔ اور ادھر چودار قبیلے میں کوپیک تیار ہو رہا ہوتا ہے نکاح کے لیے، اور اندر اسلحان کو بھی عورتیں تیار کر رہی ہوتی ہیں، سب عورتیں یہی کہتی ہیں کہ بہت ہی پیاری لگ رہی ہو ماشاءاللہ، یہ مہندی دلہن کے لیے سلامتی اور قبیلے کے لیے امن لے کر آئے انشاءاللہ۔ لیکن اسلحان کافی حد تک پریشان اور اداس رہتی ہے۔ تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو آج کا ایپیسوڈ ضرور پسند آئے گا، اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔